अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। इंडस वैली प्रोडक्शन के खुसूसी प्रोग्राम के साथ मैं हूं आपका होस्ट इमदाद सुमरो, और हस्ब मामूल मेरे साथ सिंध के माया नाज तजज़िया निगार प्रोफेसर मंजूर सोलंकी साहब हैं। गुज़श्ता कुछ दिनों से सिंध का सबसे बड़ा अस्पताल, जो पाकिस्तान का दूसरे नंबर का बड़ा अस्पताल है, यानी कि जिनाह अस्पताल, जो जिनाह पोस्ट ग्रेजुएट मेडिकल सेंटर भी का उसका ऑफिशियल नाम है, वो तनाज़ात के घेरे में है। सिंध के सीएम सैयद मुराद अली शाह ने इस हवाले से गुज़श्ता हफ्ते जुमे के दिन एक स्टेटमेंट भी दी थी, जो बहुत बड़ी वायरल भी हुई थी। उससे पहले यही मौक़िफ़ सीएम सिंध मुराद अली शाह सिंध असेंबली के फ्लोर पे भी अपना चुके हैं, जिस पे उन्होंने सिंध हाई कोर्ट के फ़ैसले पर डिसअपॉइंटमेंट का इज़हार किया था और नापसंदीदगी का इज़हार किया था, जिसमें सिंध हाई कोर्ट ने जिनाह अस्पताल की ही एक और अफसर, एक और मुलाजिम डॉक्टर नाजिश भट्ट की पिटीशन पे जिनाह अस्पताल के जो एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं शाहिद रसूल, उसकी जो तैनाती थी उनका मुद्दा ख़त्म हो गया था, और उसके बाद उनको रिटायरमेंट की मुद्दत तक उनको एक्सटेंशन दी गई थी। सिंध हाई कोर्ट ने उस एक्सटेंशन के नोटिफिकेशन को सस्पेंड किया था, और टेक्निकली शाहिद रसूल जिनाह अस्पताल के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर के ओहदे से हट गए थे। उस पर सीएम सिंध ने बड़े गम और गुस्से का इज़हार किया था, नापसंदगी का इज़हार किया था, और जुम्मे के रोज़ उन्होंने कहा था कि अगर पीर के रोज़ तक, क्योंकि पीर के रोज़ शाहिद रसूल वाली पिटीशन जो नाजिश भट्ट ने दाखिल की थी उसकी पेशी थी, पीर के रोज़ अगर शाहिद रसूल का मामला हल नहीं होता, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर का मामला हल नहीं होता, तो वो खुद फैसला करेंगे, चाहे वो तौहीन अदालत के ज़िम्मे में ही क्यों नहीं आता। सीएम सिंध के पास यकीनन अपने इस जो ज़बरदस्त उन्होंने जो स्टैंड लिया है जिनाह के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर के ओहदे के हवाले से अपने आर्ग्यूमेंट्स होंगे, और उन्होंने आर्ग्यूमेंट्स दिए भी हैं जो आगे चलकर हम आपको प्रोग्राम में बताएंगे। लेकिन मजमूई तौर पर कानून से वाबस्ता जो तालिब इल्म हैं, कानून पसंद जो हल्के हैं, उन्होंने सीएम के इस स्टेटमेंट को गलत नज़र से, नापसंदगी की नज़र से देखा है और पसंद नहीं किया। अवाम ने भी पसंद नहीं किया, और जबकि पाकिस्तान की सबसे बड़ी ह्यूमन राइट की जो एक मुस्तनद ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन है HRCP, ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने भी इस पर अपनी नापसंदीदगी का इज़हार किया है, और HRCP का ऑफिशियल स्टेटमेंट में ये कहना है कि सिंध के किसी भी प्रोविंस के चीफ एग्जीक्यूटिव के ओहदे पर रहने वाले शख्स को ये ज़ेब नहीं देता कि ये वो अदालत के हवाले से ये लब व लहजा अख्तियार करे। अब हम आते हैं प्रोफेसर मंजूर सोलंकी साहब की तरफ कि मंजूर साहब, जिनाह अस्पताल के मामले में जिस तरह हम कहते हैं कि कोई भी बंदा किसी भी पोस्ट के लिए नागुज़ीर नहीं होता, तो आखिर ये माजरा क्या है कि शाहिद रसूल के लिए सिंध हुकूमत के सीएम और दूसरे जो हाई अप्स हैं और जो वज़ीर सेहत जो हैं पेचू साहिबा से लेकर सारे जितने भी बड़े बड़े लोग हैं, वो इतने परेशान क्यों हैं? और जिनाह अस्पताल की ये जो बड़ा ओहदा है एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर का, जो हेड है, उसके लिए इतनी परेशानी और इतनी मतलब हड़ाहुड़ी क्यों मची हुई है? आप इसको कैसे देखते हैं? अच्छा, आपकी इतलात क्या हैं? सबसे पहले तो इमदाद, ये जो बड़े ओहदे होते हैं ख़ास तौर पर सिंध में, वो तो बड़े ओहदे नहीं होते, बड़े कमाई के मरकज़ होते हैं, नंबर 1। उसके बाद ये जो सीएम साहब का बयान आपने बताया, जब से ये जो नई आईनी तरमीम इस गवर्नमेंट ने लाई है, उसके बाद जो है ना वो तमाम एग्जीक्यूटिव पोस्ट पे जो बैठे लोग हैं, वो जुडिशरी को तो समझो कि एक उन्होंने अपना लॉ डिपार्टमेंट बना लिया है, और आए दिन इस किस्म के स्टेटमेंट्स, आए दिन इस किस्म के जो है ना वो कमेंट्स आते रहते हैं कि हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे, और जुडिशरी कौन होती है खुदा न खास्ता। रही बात कि सिंध में 16 सालों से जो गवर्नमेंट है, वो गवर्नमेंट अब गवर्नमेंट से बादशाहत में तब्दील हो चुकी है। अब सिंध गवर्नमेंट में समझो कि इरिगेशन का जो डिपार्टमेंट है वो हाजी अली हसन साहब का है, इस तरीके से कि जो हेल्थ डिपार्टमेंट है वो फजल पेचू साहबा और उसकी जो मिसेस हमारी बहन हैं उनके जो है ना वो मिल्कियत में आ चुका है। तो ये जैसे जो है ना आज से 200 साल पहले जब सिंध में टालपुरों की हुकूमत थी, तो उन्होंने 4 ख़ानदानों में वो सिंध तकसीम किया था। बिल्कुल। इसी तरीके से सिंध गवर्नमेंट जो है अब इस तरीके से बटी हुई है
کہ ادی فریال ٹالپور کے کون سے جو ہے نا محکمے اور کون سے وہ ہیں، اور ادی جو ہے نا عذرا فضل پیچو جو ہے اس کا کون سا ہے، اور دوسرا جو ہے نا وہ اپنا حاجی علی حسن زرداری صاحب کون ہیں، اور باقی جو سندھ بچتا ہے وہ کسی کے پاس ہے۔ تو یہ بڑی بدقسمتی ہے کہ سندھ میں 16 سال سے جو مسلسل پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ ہے اور اس پر کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے، اور بدقسمتی سے جو فیصلے کرنے والے ادارے ہیں اور خصوصی طور پر جو اسٹیبلشمنٹ ہے، ان کا جو کردار اور رویہ اور ان کا جو رول ہونا چاہیے وہ بہت معذرت کے ساتھ سندھ کے لوگوں کے لیے اور پاکستان کے لیے تو خصوصی طور پر، عمومی طور پر، اور سندھ کے لوگوں کے لیے خصوصی طور پر جو 16 سال کا پیپلز پارٹی کا دور ہے وہ بہت جو ہے نا بھاری اور سمجھو کہ گراں گزرا ہے۔ اب آپ رپورٹر ہیں، یہ تو میرا خیال ہے کہ آپ نے 2-4 پروگرام اس پر کیے ہیں، آپ کو زیادہ معلومات ہوگی۔ آپ نے ہی کچھ دن پہلے ایک اسٹوری دی تھی کہ یہ جو خصوصی طور پر جو جے پی ایم سی ہے، اس میں گورنمنٹ کے اور اس کے جو ہے نا اداروں کے کتنے اسٹیکس ہیں اور کیا کیا ہیں؟ بالکل منظور صاحب، آپ نے بجا فرمایا کہ یہ جو 16 سال پیپلز پارٹی کا دور اقتدار ہے، اس میں پورا سندھ ایک آزاد شہنشاہت کے طور پر اور تحصیل تعلقہ ڈسٹرکٹ ضلعی لیول پر جو سندھ ہے ان کو ایک آزاد بادشاہتوں میں تبدیل کر دیا گیا ہے، جہاں پر کسی نہ کسی جگہ پر کسی وڈیرے کا، کسی پیپلز پارٹی کے عہدیدار کا، کسی ایم این اے اور ایم پی اے کا کی شہنشاہت ہے۔ ٹھٹہ ضلع علی حسن زرداری کی شہنشاہت ہے، محکمہ صحت عذرا پیچو صاحبہ کی شہنشاہت ہے، جہاں پر کوئی پرندہ پر نہیں مار سکتا، جہاں پر سی ایم کی کوئی پوزیشن نہیں ہے، جہاں پر کوئی مداخلت نہیں کی جاتی۔ وہاں پر انہوں نے ایک ہیلتھ سیکرٹری کے عہدے پر اپنا ہی ایک وفادار بندہ اس کو بٹھایا ہوا ہے، اور ایک کوئی فہیم چاچڑ صاحب ہیں جو سارے ہیلتھ کے معاملات پس پردہ چلاتا ہے۔ اور مبینہ طور پر ہمارے پاس جو اطلاعات ہیں، ان اطلاعات کے مطابق سارے پورے سندھ میں جو محکمہ صحت کے جو اربوں روپے کا بجٹ ہے، جس میں میڈیکل ایکوپمنٹس اور دوائیاں جو خریدی جاتی ہیں، وہ سارا کا سارا نظام عذرا فضل پیچو صاحبہ کا جو شوہر نامدار ہیں ڈاکٹر فضل پیچو صاحب، وہ سارے دوائیوں کا سسٹم چلاتا ہے۔ اور ایک کوئی میمن صاحب ہیں ہیلتھ ڈپارٹمنٹ میں، اور ان کے ابراہیم میمن صاحب، اور ایک کوئی میمن صاحب ہے، ان کے کوئی کلیگ تھے، اور وہ آج کل امریکہ سے آئے ہیں خاص طور پر یہ دوائیوں کا سسٹم چلانے کے لیے۔ تو یہ تو ایک بڑی بدقسمتی ہے۔ میں نے بھی یہ خبر فائل کی تھی جو ایف آئی اے تحقیقات کر رہی ہے کہ جناح اسپتال کے ساتھ ساتھ سندھ کے جو 22 اسپتال ہیں وہاں پر، جن میں کچھ بڑے بڑے نامور پرائیویٹ اسپتال ہیں، وہاں پر جعلی دوائیوں کا کاروبار اپنے عروج پہ ہے، اور ایک پروکیورمنٹ کمیٹی ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کی بنی ہوئی ہے، وہ یہ طے کرتی ہے کہ یہ دوائیوں کا ٹھیکہ یا آپ کے آنکھوں میں جو لینس پڑتا ہے، آپ کے دل میں جو اسٹنٹ پڑتا ہے، وہ کون سی کمپنی سے لینا ہے۔ 4 کمپنیاں وہ طے کر کے بھیجتی ہیں، اور اسی اسپتال کو پابند کیا جاتا ہے کہ یہ جو چوتھے نمبر کی جو کمپنی ہے، جو سب سے ناقص مال فراہم کرتی ہے، جو 40 سے 60 اور 70% کرپشن کرتی ہے اور کمیشن فراہم کرتی ہے، اس کمپنی کو ٹھیکہ دیا جاتا ہے۔ اچھا، اس میں کچھ دن پہلے ایک کسی اس کا اسٹیٹمنٹ آیا تھا، وہ یہ تھا کہ وہ کہہ رہے تھے کہ بھائی آپ اگر تھانے میں جاؤ گے تو وہاں تو صرف آپ کی جو ہے نا وہ پیسے لیے جائیں گے، آپ کی دولت جائے گی، لیکن اگر آپ اسپتال میں جائیں گے تو وہاں جعلی دوائیاں اتنی ہیں کہ آپ کے وہاں دولت بھی جائے گی اور آپ کی زندگی بھی جائے گی۔ یعنی اسپتال آج کل سب سے زیادہ جو ہے نا وہ نقصان کی جگہ یا مذہب خانے بنے ہوئے ہیں۔ مذہب خانے۔ اچھا مذہب بالکل ایسا ہی ہے۔ اب مثال کے طور پہ میرا اور آپ کا بیٹا، میرا اور آپ کا بھائی، یا ہم جیسے جو مڈل کلاس، لوور مڈل کلاس اور لوور کلاس کے لوگ ہیں، ہم تو افورڈ نہیں کر سکتے ہیں آغا خان یا ساؤتھ سٹی اسپتال یا نیشنل میڈیکل سینٹر۔ ہمارے بچے، ہماری اولاد اور اس ملک کا 99% جو بندہ ہے، جو فرد ہے، وہ مجبور ہے کہ وہ جناح اسپتال میں جائے، نیشنل انسٹیٹیوٹ آف چائلڈ ہیلتھ میں جائے، NICVD میں جائے، گمبٹ میڈیکل انسٹیٹیوٹ میں جائے، یا سول اسپتال میں جائے، یا ٹراما سینٹر میں جائے۔ وہاں پر حالت یہ ہے، میں بالکل آپ کو ذمہ داری سے بتاتا ہوں کہ وہاں پر جو زخموں کو سینے والا دھاگا ہے وہ جعلی ہے۔ وہ بجائے زخم سینے کے، وہ زخموں میں
ज़्यादा गंद पैदा करता है, ज़ख्मों को ख़राब करता है। जिस टेबल पर लिटा कर हमारे बच्चों की, मासूमों की एक्सरे किया जाता है, वो टेबल भी जाली है, वो एक्सरे करने के काबिल ही नहीं है। जो दवाइयाँ उनको फराहम की जाती है वो जाली 4 नंबर या 10 नंबर दवाइयाँ हैं, और उससे इनको जो महकमा सेहत के करता धरता हैं, जो इस गंदे कारोबार में मुलविस हैं, हमें समझ नहीं आता कि वो इस दौलत को क्या करेंगे जिससे वो अपने जो इस सूबे के रहने वाले मासूम लोग हैं उनको दवाई के नाम पर जहर पिला रहे हैं, जहर खिला रहे हैं और उनकी ज़िंदगियों में जहर घोल रहे हैं। इस पे मैं एक थोड़ा ऐड करूंगा, और सलाम है उनको कि 2 इंक्वायरी कमेटी के फ़र्द आए थे, एक आमिर इसरान गालिबन उनका नाम है, महकमा सेहत के अफसर हैं, और दूसरे एक सुमरो साहब हैं, फ़हीम सुमरो साहब गालिबन उनका नाम है। एक इंक्वायरी कमेटी थी, वो जिना अस्पताल में आए। जब उन्होंने वहाँ पर पेनाडाल, ब्रूफीन और दूसरी मेडिकल की दवाइयाँ और इक्विपमेंट्स देखी, तो उन्होंने जिना अस्पताल के डायरेक्टर से ये पूछा कि ये जो पेनाडाल की गोली है, या ये जो ब्रूफीन की गोली है, या ये जो अपना ड्रिप है, वो आप पसंद करेंगे कि ये आपके बच्चे को, आपके भाई को और आपके औलाद को लगे? तो इस पर जिना अस्पताल के जो जिम्मेदारान थे उनकी गर्दनें शर्म से नीचे हो गई, लेकिन उसके बावजूद भी ये प्रैक्टिस ख़त्म नहीं हुई। अब हम आते हैं डॉक्टर शाहिद रसूल, और उस पर जो सीएम साहब ने इतना बड़ा स्टैंड लिया है, तो उसमें सीएम साहब का जो मौक़िफ़ है, सीएम साहब के जो करीबी ज़राए हमें बताते हैं, या जिसका वो 12 इज़हार भी करते हैं कि अदालतें हमें काम नहीं करने दे रही। हम 2200 लोग रखना चाह रहे हैं जिना अस्पताल में, अदालत की स्टे की वजह से वो 2200 लोग हम नहीं रख पा रहे। उसके अलावा सीएम साहब का ये भी कहना है कि उन्होंने, जब उनको वफाक से ये अस्पतालें मिली थी, ख़ासतौर पे NICH और जिना अस्पताल, तो उनका बजट 1 अरब रुपए था, जो बजट हमने बढ़ाकर 25 अरब रुपए तक किया है। तो ये सीएम साहब अपनी चीज़ें बताते हैं, गिनवाते हैं, लेकिन वो साथ साथ अदालतों के स्टे ऑर्डर्स पे, अदालतों के फैसले पर अपने तहफ़्फ़ुज़ात का और एतराज़ात का इज़हार भी करते हैं। मेरे ख्याल में मंजूर साहब ये है कि अदालतों में जो इनके खिलाफ फैसले आते हैं, वो तो यकीनन अदालत रूल्स और आइन और कानून को मद्देनज़र रखते हुए देती होगी, और इसमें उनकी, अगर वो अदालतों को कायल नहीं कर पा रहे हैं, तो उनके एडवोकेट जनरल ऑफिस और उनकी प्रोसिक्यूटर जनरल ऑफिस की जो है उनकी कोताही है। प्रोसिक्यूटर जनरल सियासी बुनियादों पर रखा जाता है, एडवोकेट जनरल से लेकर और नीचे तक जितना भी अमला है, वो सारे के सारा पीपल्स लॉयर्स फोरम के ओहदेदारान हैं, जिनको असिस्टेंट AG और एडिशनल एडवोकेट जनरल बनाया जाता है। उसके अलावा कोई जो बड़ों की निशानी के तौर पर एक सरवर खान नाम एक एडिशनल एडवोकेट जनरल है, पता नहीं उनके पास क्या गिदड़ सिंगी है कि तकरीबन 90 साल की एज है, लेकिन वो एडिशनल एडवोकेट जनरल सिंध के बने हुए हैं। तो उनकी जो लीगल टीम है वो कमज़ोर है। यहाँ पर एक आलमी उसूल है कि राइट पर्सन फॉर द राइट जॉब। ये जो शाहिद रसूल साहब हैं, जिनको 2021 में मुकर्रर किया गया और 2024 के गालिबन आखिर में उनकी जो है वो ख़त्म हुआ टेन्यूअर ख़त्म हुआ, तो उनके टेन्यूअर को उन्होंने बढ़ा दिया है कि जब तक वो रिटायर्ड नहीं होते हैं तो वो अपने ओहदे पर बरकरार रहेंगे। बेसिकली वो टीचिंग कैडर के आदमी हैं। राइट पर्सन ऑफ द राइट जॉब के उसूल को देखा जाए कि जिना अस्पताल का एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर, उनका जो मैनेजमेंट कैडर है, उनका जो एडमिन कैडर है, उनमें से होना चाहिए। किसी प्रोफेसर को आप किसी दूसरे इदारे से, शायद रसूल बोर्ड्स एंड यूनिवर्सिटीज़ के मुलाजिम हैं, वहाँ से उनको उठाकर डेपुटेशन पे सिंध के हेल्थ डिपार्टमेंट में रखा जाता है, जहाँ से वो जिना अस्पताल में आते हैं। 3 साल वो मज़े करते हैं। 3 साल के बाद भी सिंध हुकूमत को ख्याल आता है कि इन जैसा कोई बंदा है ही नहीं, और उसी को ही उनके रिटायरमेंट तक। मेरे ख्याल में ये जो नोटिफिकेशन इस तरह होना चाहिए कि जब तक शाहिद रसूल साहब जिंदा हैं, अल्लाह ताला उनको ज़िंदगी दे, तब तक वो इस ओहदे पे रहेंगे। नहीं, आपकी, मेरा ख्याल है कि आपकी ये दुआ जो है ना कबूल होगी, और इस फॉर्म में कबूल होगी कि जब तक पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट है तब तक तो शाहिद रसूल साहब यहीं रहेंगे। एक बात, असल प्रॉब्लम यह है कि इमदाद सिंध के जो अस्पताल है, और ख़ुसूसी तौर पर कराची, क्योंकि यहाँ नैब ज़दा जो है और दूसरे जो मुलाजमीन हैं जो, अच्छा आपने बताया कि मुराद अली शाह साहब ने 1 अरब से 25 अरब रुपए की इनकी बजट की है, तो वो बजट गरीबों के लिए तो है नहीं। वो बजट प्रोक्योरमेंट में जाएगी, वो बजट जो है ना ख़रीदारी में जाएगी, और अल्टीमेटली वो चीज़, वो जो बजट है
وہ جن جن اکاؤنٹس میں جن جن ہیڈس میں جائے گی وہ آگے چل کے یہ جو ان کو سنبھالنے والے پیپلز پارٹی کی حکومت کو ان کے سنبھالنے والے رہنما ہیں ان کے جیبوں میں اور ان کے گھروں میں جائے گی۔ رہی بات کہ کراچی کے اسپتالوں پہ اتنا فوکس کیوں ہے، اس کا مین سبب کیا ہے؟ اس کا مین سبب یہ ہے کہ آپ کو یاد ہوگا کہ سندھ کا ایک منسٹر صاحب تھا سابق، جس کو نیب نے گرفتار کیا تھا، تو انہوں نے اسپتال کو ایک کیمیکل سینٹر میں تبدیل کر کے، جو آپ کو یاد ہوگا کہ شراب جو ہے وہ شہد میں تبدیل ہوا تھا۔ بالکل۔ تو اس طریقے سے گورنمنٹ کے جو بلو آئیڈ جو بوائز ہوتے ہیں یا بلو آئیڈ گائز ہوتے ہیں، وہ جب اسپتالوں میں جاتے ہیں، جیلوں میں جاتے ہیں، تو ان جیلوں کو جو ہے نا ان بندوں کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے 5 اسٹار ہوٹل بن جاتے ہیں۔ ہاں، ان کو جو ہے نا یہی ڈاکٹر شاہد رسول صاحب جیسے جو لوگ ہیں وہ ان کو بتا دیں کہ بھائی اس کو فلاں مرض ہے، اس کو فلاں مرض ہے۔ اب وہ تو چیلنج ہوتا نہیں کہ خدا نخواستہ شاہد رسول صاحب نے جو بیماری اس کے انداز سے یا اپنے طریقے سے جو ڈائگنوز کی ہے وہ ہے بھی یا نہیں ہے، اس کا کاؤنٹر چیک تو ہے نہیں۔ اب وہ بندہ آ گیا ہاسپٹل میں، جب وہ ہاسپٹل میں پہنچا، یعنی جتنا عرصہ وہ جیل میں رہے گا اس کا 75% یا 80%، آپ دیکھو خورشید شاہ کی جو کسٹڈی ہے اس کی دیکھو، آپ شرجیل انعام میمن کی کسٹڈی خورشید شاہ دیکھو، صرف 2 دن کے بعد سارا دن وہ سکھر کے NICVD میں رہے۔ سکھر کے NICVD میں رہے، اور جب سے باہر گئے تو 2 دن کے لیے بھی NICVD میں واپس چیکنگ کے لیے نہیں آئے کہ بھائی دیکھو تو صحیح کہ آپ نے 2 سال پہلے جو میرا مرض ڈائگنوز کیا تھا وہ ابھی ہے یا میرے پاس یا نہیں ہے۔ اس طریقے سے شرجیل انعام میمن صاحب جیل میں رہے، اور وہاں جو آپ نے انعام صاحب نے تو کمال کر دیا کہ اس نے جو ہے نا شراب کو شہد میں تبدیل کر دیا۔ تو یہ جو ہمارے ہاسپٹل ہیں یہ ایک حساب سے کیمیکل سینٹر بھی ہیں، جو چیزوں کو ایک کیمیائی اس کی جو حیت ہوتی ہے یا شکل ہوتی ہے اس کو دوسرے اس میں کنورٹ کرتے ہیں۔ اس لیے کراچی کے اسپتالوں پر ان کو ایسے اسٹاف چاہیے، ایسے لوگ چاہیے جو ان کی مرضی کی جو ہے نا وہ ڈائگنوز کرے اور ان کے مرضی کے مطابق ان کو وہاں رہائش اختیار کر دیں۔ اس وجہ سے کراچی کے ان اداروں کے اوپر گورنمنٹ کا فوکس رہتا ہے۔ جی بالکل۔ اب آتے ہیں اس پروگرام کے کنکلوژن کی طرف کہ CM سندھ نے جو اعلان کیا تھا کہ اگر پیر کے روز مسئلہ حل نہیں ہوتا، عدالت ان کا من پسند فیصلہ نہیں دیتی، تو وہ اپنا فیصلہ سنائیں گے، چاہے وہ توہین عدالت کے زمرے میں کیوں نہ آئے۔ لیکن وہ پیر منگل آج بدھ ہے، وہ فیصلہ اس لیے نہیں ہو سکا۔ مجھے جو ایڈوکیٹ جنرل آفس کے ذرائع نے بتایا ہے، ان کا کہنا یہ ہے کہ ان کو یہ اندازہ ہے یا وہ یہ سمجھتے ہیں کہ کل یعنی جمعرات کے روز عدالت سے ان کا من پسند فیصلہ آنے کی توقع ہے۔ کل کے روز شاہد رسول صاحب کی جو سسپینشن ہے وہ عدالت سے ختم ہونے کی ان کو توقع ہے، اس لیے CM صاحب بھی خاموش ہیں۔ اب آخر میں آپ کو صرف یہ بتاؤں کہ جناح اسپتال کے جو ایگزیکٹو ڈائریکٹر کی جو پوسٹ ہے وہ اتنی اہم کیوں ہے اور شاہد رسول صاحب کی تعیناتی میں کس کا ہاتھ ہے۔ تو جناح اسپتال اپنی پورے حیت میں ایک بڑی ایک زبردست قسم کی ریاست ہے۔ اس ریاست میں اربوں روپے کی دوائیوں کی خریداری، میڈیکل ایکوپمنٹس کی خریداری، بڑے بڑے کنسٹرکشن کے ٹھیکے بھی شامل ہیں۔ اس کے بعد سب سے اہم جو منظور صاحب نے جس کی نشاندہی کی کہ جتنے بھی ہمارے سیاستدان جیل میں جاتے ہیں اور جیل میں جاتے ہی وہ بیمار پڑ جاتے ہیں تو وہ ان کو جناح اسپتال اور NICVD میں اسپیشل وارڈز میں اسپیشل 5 اسٹار سہولتیں دی جاتی ہیں۔ انہی وارڈز میں ملک راشد جیسے قاتل بھی یہاں پر خصوصی وارڈ میں تعینات رہے، جو انہوں نے بھاری بھرکم رشوت دینے کے عوض وہ وارڈ یا روم حاصل کیا تھا۔ اس کے علاوہ انہی وارڈز میں جو اسپیشل وارڈز ہیں، جو اسپیشل کمرے ہیں، انہی لوگوں کو دیے جاتے ہیں جو بڑے بڑے بلڈرز اور بڑے بڑے کاروباری حضرات ہیں، جو جب نیب کی کسٹڈی میں یا جب گرفتار ہوتے ہیں تو ان کو بیمار ظاہر کر کے جناح اسپتال کے بڑے بڑے وارڈز میں یا NICVD کے وارڈز میں رکھا جاتا ہے، جہاں پر مبینہ طور پر 1 لاکھ روپیہ پر ڈے 1 لاکھ پر ڈے ان سے رشوت وصول کی جاتی ہے۔ تو یہ بھی بڑی ایک اٹریکشن ہے کہ جناح اسپتال کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر کے عہدے پہ۔ آخری جملہ، ایگزیکٹو ڈائریکٹر کو مقرر مبینہ طور پر شوگر کنگ نے کرایا، جن کے لیے کہا جاتا ہے کہ وہ سندھ کے ڈی فیکٹو وزیر اعلیٰ ہیں اور ان CM سندھ کے سے بھی زیادہ ان کے سندھ میں اختیارات ہیں، یعنی کہ AG مجید صاحب۔ AG مجید صاحب جب فیک اکاؤنٹس کیس جو ان پر ابھی تک قائم ہیں اس میں جب گرفتار ہوئے تھے تو مبینہ طور پر ڈاکٹر شاہد رسول نے ان کی جو
رپورٹ تھی اس کو کسی اور کینسر کے مریض سے تبدیل کر کے ان کی ضمانت میں راہ ہموار کی تھی، اور اسی احسان کے بدلے میں ان کو 3 سال کے لیے اور بعد میں ان کے ٹل ریٹائرمنٹ تک کے لیے ان کے عہدے میں اضافہ کیا گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ میں اپنے ناظرین سے اجازت چاہوں گا، اور آئندہ بھی ہم کسی کور ایشوز پر اپنے جو تجزیہ نگار ہیں منظور سولنگی صاحب کے ساتھ ہم حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔